हे गैस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जिस हिसाब से हसन ने हादी के साथ किया तो क्या हादी अपने वालिद को ये सब कुछ जाकर बता पाएगा? तो क्या उसका वालिद हादी की बातों के ऊपर यकीन करेगा? हसन जाता है खजस्सा के पास और उसे डराने और धमकाने की कोशिश करता है। तो क्या यहाँ पर खजस्सा अपनी ज़बान सबके सामने खोल पाएगी? तो आज का रिव्यू बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन बटन को लास्ट में ठोक दें ताकि नई से नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी के साथ मिल सके। जब हादी की माँ हादी की तबीयत देखती है तो उसके बाद उससे सब्र नहीं होता और फ़ौरन वो खजस्सा के पास जाती है, उससे सवाल करना शुरू कर देती है। उससे कहती है कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम उस वक़्त लैब में क्या करने गई थी और तुम्हारे पीछे हादी क्यों आया था और ये सब कुछ कैसे हुआ? तो वहाँ पर खजस्सा ज़बान अपनी खोल नहीं सकती, क्योंकि उसने ज़बान खोली तो हसन की जो माँ है वो इसकी बातों के ऊपर यकीन नहीं करेगी। और खजस्सा इस वजह से भी अपनी ज़बान नहीं खोलती कि वो अपनी जो है बदनामी नहीं करना चाहती। उसे पता है कि अगर मैं यहाँ पर बदनाम हो गई तो जो मेरी डिग्रीज़ हैं ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा और दरगज़ई और अमरोज़ लाला मुझे यहाँ से हमेशा के लिए ले जाएंगे। इस वजह से वो यहाँ से बात नहीं करती और कॉल काट देती है। थोड़ी देर के बाद हसन आता है खजस्सा के पास, उसे धमकियाँ देना शुरू कर देते। उससे कहता है कि तुम्हारी जो किस्मत है बहुत ज़्यादा अच्छी है, तुम इस दफ़ा तो बच गई हो। अगर तुमने ज़बान खोली तो अगली दफ़ा तुम्हारा मैं वो हशर करूँगा कि तुम कहीं बच नहीं सकती, तुम्हें बचाने वाला भी उस वक्त कोई भी नहीं होगा। खजस्सा वहाँ से भागती है और फ़ौरन अपने कमरे में आती है। अपना जो सामान होता है, बोरिया बिस्तर होता है, वो गोल करना शुरू कर देती है। अपने कपड़े जो होते हैं वो पैक करती है। जब बिया उसकी दोस्त ये हालत देखती है तो उससे पूछने की कोशिश करती है। उससे कहती है कि खजस्सा तुम ये सब कुछ क्या कर रही हो? तो खजस्सा उससे कहती है कि मैं घर जा रही हूँ हमेशा के लिए। तो बिया उससे पूछने की कोशिश करती है। उससे कहती है कि नहीं खजस्सा, तुम इस वक्त नहीं जा सकती, तुम्हारी डिग्रीज़ हैं चंद दिनों के लिए आ जाएगी और अब सब कुछ ठीक हो चुका है तो तुम्हें यहाँ से नहीं जाना चाहिए। तो खजस्सा उससे कहती है कि कुछ भी यहाँ से ठीक नहीं हुआ, मैं अब यहाँ पर नहीं रुक सकती। और दरअसल सही कहता था कि शहरों में इंसान नहीं बसते बल्कि शैतान बसते हैं। यहाँ पर यह भी हो सकता है कि बिया इसकी कोई रिक्वेस्ट करे, इसको रोकने की कोशिश करे और खजस्सा यहाँ पर रोक दे। हादी मौजूद होता है, उसका वालिद उसकी माँ उसके साथ बैठे होते हैं। तो शरियात साहब फ़ौरन जो होता है वो हादी से पूछने की कोशिश करता है। उससे कहता है कि मुझे एक बात बताओ कि खजस्सा लैब में क्या कर रही थी और तुम उसके पीछे लैब में क्या करने गए थे? क्योंकि जो फंक्शन था ये तो ग्राउंड में था, बाहर था, और तुम दोनों लैब में किस वजह से गए थे? ये कॉलेज में लोग ठीक कहते हैं कि कॉलेज में जो नाइट पार्टियाँ होती हैं क्या इसी तरह की होती हैं? आगे वो मज़ीद बढ़ने चाहता है तो वहाँ पर जो होता है हादी का वालिद होता है वो हादी के ऊपर शक की निगाह से उससे सवाल कर रहा था। वो इस वजह से सवाल कर रहा होता है कि हो सकता है कि इन दोनों के आप बीच में कोई चक्कर हो। तो हादी फ़ौरन अपने वालिद को रोक लेता है। उससे कहता है कि अबू जान खुदा का खौफ करो, आपको कम से कम इस तरह के सवाल करते हुए या इस तरह की बातें करते हुए कम एक दफ़ा तफ्तीश तो करनी चाहिए। एक दफ़ा तफ्तीश कर लो, उसके बाद आपका हक बनता है कि आप सवाल करो। मैं आपको इतना बता दूं कि खजस्सा को जो बुलाया गया था लैब में वो आपका नाम लेकर बुलाया गया था। जब ये बात शरियात साहब सुनता है तो शरियात साहब के जो हैं वो होश ठिकाने आना शुरू हो जाते हैं कि मेरे नाम को कौन इस्तेमाल कर सकता है। आप एक दफ़ा खजस्सा से पूछो। उससे कहता है कि मुझे इस बात का कोई भी पता नहीं है, लेकिन मैं आपको इतना बता दूं कि वहाँ पर हसन भी मौजूद था और मेरे साथ ये सब कुछ किया गया था। और जब ये बातें कर रहे होते हैं तो एमा जो होती है वो इनकी सारी बातें सुन लेती है और फ़ौरन एमा जाती है हसन के पास और उसे जाकर सब कुछ बता देती है। उससे कहती है कि हादी शरियात साहब को सब कुछ बता चुका है, अब तुम्हारे ऊपर कोई मुसीबत आ सकती है। तो वहाँ पर हसन एमा को कहता है कि भाई इसकी जो है किस्मत अच्छी होती है, जब भी मैं इसके ऊपर वार करने लगता हूँ तो इसकी किस्मत की वजह से ये बच जाती है, लेकिन अब की बार जो मैं इसके ऊपर वार करूँगा तो ये किसी भी सूरत में नहीं बच सकेगी। मैं उससे कहती कि बस चाहे जो कुछ भी हो जाए तुमने खजस्सा को हर सूरत में रोकना है कि खजस्सा अपनी ज़बान ना खोले। अगर खजस्सा ने अपनी ज़बान खोल दी तो फिर उसके बाद आपके ऊपर मुसीबत आ जाएगी। हादी के सवाल
سوال سے شریعت صاحب کے ذہن میں عجیب طرح کی باتیں آ رہی ہوتی ہیں. وہ آفس میں موجود ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، گھر میں موجود ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، اور آخر کار وہ خجسہ کو کال کر دیتا ہے. جب خجسہ کو کال کرتا ہے تو اس سے کہتا ہے کہ بیٹا میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، آپ مجھے جو ہے سب کچھ سچ سچ بتاؤ گے. تو وہاں پر خجسہ اس سے کہتی کہ جی سر بولیں. خجسہ اپنے سر کو جھوٹ تو نہیں بول سکتی، تو وہاں پر شریعت صاحب اس سے کہتا ہے کہ آپ کو وہاں پر لیب میں کس میں بلایا تھا، اور ہادی جو ہے کیا کرنے آیا تھا، اور یہ سارا کا سارا معاملہ کیسے پیش آیا. تو خجسہ آخرکار سب کچھ سچ بول دیتی ہے اور شریعت صاحب کو کہتی ہے کہ آپ کا نام لے کر مجھے اس لیب میں حسن نے بلایا تھا. جب میں وہاں پر گئی تھی تو حسن موجود تھا، اور اس کے بعد میں وہاں سے بھاگنے لگی حسن سے جان چھڑا کر، تو اس نے ٹیوب جو مجھے ماری وہ ہادی کو لگی تھی، اور ہادی وہاں پر بے ہوش ہو گیا تھا. میں وہاں پر باہر آ گئی تھی. جب یہ شریعت صاحب حسن کے نام سنتا ہے تو اس کے جو ہوتے ہیں ہوش ٹھکانے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کے پاؤں تک زمین نکل جاتی ہے. وہ تو پہلے یقین نہیں کر پاتا، لیکن جب خجسہ کے منہ سے سنتا ہے تو پھر اس سے یقین ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ اس سے کہتے ہیں کہ کیا یہ تم سب کچھ سچ کہہ رہی ہو؟ تو وہ خجسہ سے کہتی کہ ہاں میں سب کچھ سچ کہہ رہی ہوں، اور جب میں وہاں پر گئی تھی تو حسن ہی موجود تھا. یہ بات کر کے خجسہ جو ہوتی ہے وہ کال کاٹ دیتی ہے. آگے جا کر اب شریعت صاحب پوری کوشش کرے گا حسن سے سوال جواب پوچھنے کی. حسن کو بلائے گا، اس سے کہے گا کہ بھائی اب مجھے بتاؤ کہ تم وہاں پر کیا کرنے گئے تھے، اور تم نے خجسہ کو وہاں پر کیوں بلایا تھا. تو حسن جو ہوگا وہ اپنے والد کو جھوٹ بول سکتا ہے. اس سے کہے گا کہ ابو جان آپ اس کی باتوں کے اوپر یقین کرنا شروع کر چکے ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ ایک عورت ہے اور یہ جھوٹ بھی بول سکتی ہے، مجھے پھنسا سکتی ہے. آپ کو پہلے بھی پتہ ہے کہ وہ میرے ساتھ جو ہے وہ نفرت کاری ہے. اگر ہادی نے جہاں پر دیکھا ہوتا اپنی آنکھوں کے ساتھ اس سے یقین ہوتا تو ہو سکتا ہے کہ شریعت صاحب یقین کرتا، لیکن ہادی بھی کہہ رہے کہ حسن تھا اور خجسہ بھی کہہ رہی ہے حسن تھا. تو پھر جو شریعت صاحب ہوگا وہ اس عورت کو ملے گا جو خجسہ کو بلانے آئی تھی، وہ اس کو ملے گا، اس سے بات کرنے کی کوشش کرے گا. تو اس کے بعد جو ہوگا وہ اس سے پورا یقین ہو جائے گا کہ خجسہ کو جو ہے وہ بلانے والا حسن ہی تھا. حسن کی وہاں پر خیر نہیں ہوگی، حسن جو ہے مکمل طور پر پھنس جائے گا. ہو سکتا ہے کہ اس کا والد اسے یہاں سے نکال بھی دے، لیکن خجسہ کے دل میں اب اتنا ڈر پیدا ہو چکا ہے کہ خجسہ اب اس جگہ پر یونیورسٹی میں ایک منٹ بھی نہیں رہنا چاہتی. وہ صرف اور صرف یہاں پر اس وجہ سے موجود ہے، وہ اس کی ڈگری ہے، اس کے بعد پھر یہاں سے چلی جائے. کیونکہ امروز نے بھی اس سے کہا کہ تمہاری جب تک ڈگری نہیں آتی تم یہاں پر موجود رہو، اور ڈگری آنے کے بعد تم واپس آ جانا اور درگزئی کے ساتھ شادی کر لینا. اب وہ جلد سے جلد کوشش کر رہی ہے کہ میری جو ہے وہ درگزئی کے ساتھ شادی ہو جائے اور میں یہاں سے ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں. امید ہے آج کا یہ ریویو، آج کا یہ ٹیزر آپ لوگوں کو پسند آئے گا. آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنے لازمی دینی ہے اور بتانا ہے کہ آگے جا کر جو ہے حسن پھر نئی چال کون سی چلے گا جس پر جو ہے خجسہ کو وہ بدنام کرے. کیونکہ یہ سارا دونوں کا پلاننگ ایما اور حسن کی ہے، اور حسن پھر سے خجسہ کو بدنام کرنا چاہتا ہے. وہ اپنا بدلہ اس طریقے سے لینا چاہتا ہے کہ یہ جو ہے کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ رہے. اگر خجسہ یہاں سے چلی جاتی ہے تو پھر جو ہے ہادی اپنے آپ کو کیسے کنٹرول کر پائے گا. تو یہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں لازمی رائے دینی ہے. تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اپنا خاص خیال کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.